बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बेलाग में हूं आपका मेज़बान डॉक्टर इरफान। मुल्क में कोरोना केसेस में इजाफ़ा होता जा रहा है और एक तशवीशनाक सूरत-ए-हाल फिर से जन्म ले रही है। वफाकी हुकूमत ने आज फिर से कुछ इक़दामात लिए, लॉकडाउन के हवाले से बात हुई और नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर में आज एक इजलास हुआ जिसमें फिर से ये तय किया जा रहा है कि जो बैनुल सूबाई ट्रांसपोर्ट है और उसके अलावा जो दीगर चीज़ें हैं, किस तरह कोरोना वायरस के फैलाव को रोका जा सके, उस पर काम किया जा रहा है। उसके साथ साथ जो बड़ी डेवलपमेंट है, PMLN के रहनुमा शहबाज शरीफ साहब की रहाई के बाद PDM अब फिर से अपनी पोजीशन मुस्तहकम करने की कोशिश कर रही है। मौलाना फजल रहमान साहब ने एक बाज़ाब्ता इजलास तलब किया है और उसके बाद ये मेरा ख्याल है कि एक लाएअमल सामने आएगा कि किस तरह PDM गवर्नमेंट के लिए टफ़ टाइम बनाएगी और कैसे उस पूरी चीज़ को आगे लेके चला जाएगा। इन दोनों चीज़ों के हवाले से आज के प्रोग्राम में बात करेंगे और क्या गवर्नमेंट के लिए ये मुश्किलात पैदा हो सकती हैं आने वाले दिनों में, और हमारी जो हेल्थ फैसिलिटी है उसको किस तरह इस जो हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें रहते हुए कैसे कोरोना जैसे मौजूद मर्ज से लड़ा जा सकता है, किन इक़दामात की ज़रूरत है। इन सारी चीज़ों पे बात करेंगे। एक शॉर्ट सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो हमारे साथ मेहमान होंगे और इन दोनों मौज़ूआत पे बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, मियां शहबाज शरीफ की रहाई के बाद हमने देखा कि PDM में फिर से जान पड़ने लगी। मौलाना फजल रहमान ने शहबाज शरीफ से मशावरत की और उन्होंने कहा कि हम फिर से PDM का एक इजलास तलब करेंगे, उसके लिए कोई तारीख में मशावरत जारी है। अब देखना ये है कि क्या PDM फिर से खड़ी हो पाएगी, क्या उसका ओवरऑल इम्पैक्ट होगा नेशनल सियासत पे, क्योंकि पिछले अरसे में जो चीज़ें चली उसके बाद ये कहा जा रहा था कि अब PDM सर उठाने के काबिल नहीं है। दूसरी तरफ मुल्क में कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं और हुकूमती इक़दामात क्या हैं, इस हवाले से भी बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं इख्तियार वली साहब, PMLN के रहनुमा हैं और बड़ा तारीखी मार्का इन्होंने नौशहरा का जीता था PTI से पिछले जो ज़िमनी इंतखाबात थे, और उस हवाले से बड़े और मुस्लिम नून के बड़े अहम रहनुमा हैं। इख्तियार वली साहब, आपके वक्त का शुक्रिया। सर, सबसे पहले यही पूछना चाहूँगा कि शहबाज शरीफ साहब की राय को कैसे देखते हैं और क्या ये अब आपको लगता है कि कोई PDM में जान पड़ जाएगी दोबारा से? थैंक यू वेरी मच जाकिर साहब। शहबाज साहब की रिहाई जो है तो इनफैक्ट ये वही बात है, अगर मैं आपको थोड़ा सा माजी में पीछे ले जाऊं तो परवेज मुशर्रफ का जब मार्शल लॉ आया था तो उसने एक ड्रामा भी रचाया था और उसने कहा था कि जहाज को अगवा किया गया और प्राइम मिनिस्टर ने अगवा किया और 205 उसमें मुसाफिर थे। हालांकि वो ड्रामा इतना था कि वो तो सर आप लोगों ने जहाज बैठने नहीं दे रहे थे ना, आप लोग बहुत बड़ा नहीं। आपने फिर देखा डॉक्टर साहब के उस डॉक्टर ने परवेज मुशर्रफ के अलावा किसी दूसरे पैसेंजर की कभी कोई स्टेटमेंट रिकॉर्ड नहीं आई, कोई किसी ने उसको ऑन कैमरा नहीं देखा। फिर उसी केस में उनको 21 साल के लिए नाअहल किया गया, 10 साल के लिए जलावतन किया गया, तमाम जायदाद उनकी कुर्क कर दी गई। लेकिन कुछ हुआ, वही नवाज शरीफ के दोबारा पहले से ज्यादा मार्जिन लेकर आए, उन्होंने पहले से ज्यादा वोट लिए, उनके पास बड़ा मैंडेट आया और वो 21 साल की अभी फिर जो है वो नवाज शरीफ साहब के असासे जो वो सारे फरोख्त करने का हुकूमत ने हुक्म दे दिया है, तो इस पे आप क्या कहते हैं? मुझे आपका ये अगला सवाल मालूम तो इसीलिए मैंने ये कमेंट कर दिया जी कि ये जो एहतसाब है इसमें ये कैंगरू कोर्ट्स है, इनकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं रही। पाकिस्तान क्या, अब तो दुनिया भर में लोग हमारे एहतसाब अदालतों का मजाक उड़ाते हैं। ये कौन सा एहतसाब है? जो हमारे चेयरमैन साहब हैं जावेद इकबाल साहब एहतसाब के, वो फरमाते हैं कि अगर मैं परवेज खटक को हाथ डालूं तो मुझे उनकी सेहत की फिक्र है, अगर मैं हुक्मरानों पे हाथ डालूं तो 10 मिनट में हुकूमत फारिग हो जाएगी। चेयरमैन ने का ये काम है, उसने हुकूमत को संभालना है, उसने बेलाग एहतसाब करना है। लेकिन नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो जो है ये टोटली नवाज शरीफ अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो बन गई है। या ये शरीफ सर देखिए, ये चेयरमैन नाब तो आप लोगों का लगाया हुआ है ना सर, तो इसमें मौजूदा हुकूमत की क्या गलती है सर? नहीं, थोड़ा सा इसमें जरा आप थोड़ा डिग आउट करें। ये इससे पहले हमने 2 नाम पहले पेश किए थे, तो जो 2 नाम पहले आए थे पेश किए थे उस पर तहरीक इंसाफ आ गई थी कि इनमें से कोई नहीं होगा, और उन्होंने फिर नाम जो दिया वो इसी नाम पे अटक गए। हमें नहीं पता था कि पहले इनकी कोई मीटिंग हुई थी, इनकी कोई अंडरस्टैंडिंग थी, क्या बात थी पहले से कोई आया, या लंदन प्लान का हिस्सा था या कौन सा प्लान का हिस्सा था, वो इस चीज पे अड़ गए थे। तो अब तो चले वो जिसने भी लगाया, हमने लगाया, इनकी जिद पे लगा या इनकी प्लानिंग पे लगी, इनकी स्ट्रेटेजी ठीक हुई और उसमें हम पहुंच गए। लेकिन बात यह है कि
ہمارے احتساب عدالتوں کی کریڈیبلٹی کیا ہے. پشاور کے دیکھیں سر ابھی شہباز شریف صاحب کو رہا بھی کر دیا انہوں نے, شہباز شریف صاحب کو رہا بھی کر دیا, پھر بھی آپ خوش نہیں ہیں؟ جی شہباز شریف صاحب کی رہائی جو ہے وہ تو ہائی کورٹ سے ہوئی ہے, نیب عدالت سے تو نہیں ہوئی ہے. نیب نے تو ان کو ان کا ایک ایک روح باندھ دیا تھا. صاف پانی میں بلاؤ, گندے پانی میں بٹھاؤ, یہ کوئی طریقہ ہے؟ اچھا یہ احتساب اس طرح ہوتا ہے؟ آشیانہ کیس میں بلاؤ, کسی اور میں بٹھا لو, یہ کوئی احتساب ہے؟ ERT کے مقدمے کہاں ہے؟ فارن فنڈنگ کہاں کھڑا ہے؟ ہمارے یہاں پہ معلوم جبے کا کیس کہاں کھڑا ہے؟ پشاور کا 8واں سال ہے تحریک انصاف حکومت کا خیبر پختونخوا میں, اور میگا کرپشن سکینڈل یہاں سے تعلق رکھتے ہیں. معلوم جبہ کا ایک سکینڈل کھولے, آپ کو پتہ چلے. یہ ہمارا جو پشاور آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ کا سکینڈل ہے, اس کو کھولے, آپ کو پتہ چلے کہ کرپشن کیا ہوتی ہے. مدر آف کرپشن جو ہے وہ کیسز یہاں پہ میگا سکینڈلز پڑے ہوئے, لیکن اس کو کوئی نہیں پوچھتا. یہ کیسا ہے؟ اختیار ولی صاحب یہ بتائیں کہ کیا شہباز شریف صاحب کی رہائی سے PDM میں کوئی مضبوطی ہوگی, کوئی کیا لائے عمل ہے؟ اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا. دیکھیے ڈاکٹر صاحب, PDM جو ہے, PDM از ویری مچ امپیکٹڈ, وہ اپنی جگہ پہ ہے. بے شک 10 جماعتوں کا اتحاد تھا, پاکستان پیپلز پارٹی بڑی جماعت ہے, جی انہوں نے اپنی راہیں جدا کر لی ہیں, اس کا اثر ہوگا, پڑتا ہے اثر. ANP الگ ہو گئی سر, ANP الگ ہو گئی, اس سے اثر پڑتا ہے. لیکن آپ نے دیکھا, میں آپ کو اس کی چھوٹی سی مثال دوں گا. ماضی میں آپ نے دیکھا جتوئی صاحب پاکستان پیپلز پارٹی چھوڑ کے گئے. پیپلز پارٹی اپنی جگہ پہ انٹیکٹ ہے, لیکن جتوئی صاحب کی جماعت کہیں نہیں ہے. آپ دیکھ لیں کہ ANP سے اجمل خٹک نکل کے گئے تھے, انہوں نے اپنا الگ دھڑا بنا لیا تھا, لیکن وہ دھڑا کامیاب نہیں ہوا. اب PDM جو ہے یہ تمام جماعتوں کا, ملک کی جمہوری قوتوں کا ایک نمائندہ پلیٹ فارم ہے, اور اس کا مقصد یہ تھا کہ عمران خان کی حکومت کو رخصت کرنا ہے, کیونکہ 2018 کے انتخابات ایک فراڈ الیکشن تھا, قوم کے ساتھ مذاق کیا گیا تھا, اور ہم نے عمران خان کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا تھا. تو وہ ہمارا بڑا گول تھا. اس کے لیے ہماری یہ, دیکھیے اسمبلی کے اندر احتجاج کرنا, پروٹیسٹ کرنا, آواز اٹھانا, یہ تو ہر جماعت اپنی کہیں کر رہی ہے اپوزیشن جماعت کی حیثیت سے. لیکن PDM کا پلیٹ فارم بنانے کا مقصد یہ تھا کہ یہاں پہ کلیکٹیولی ریزگنیشن ہم نے سبمٹ کرنے ہیں, ہم نے لانگ مارچ بھی کرنا ہے. لیکن جو پاکستان پیپلز پارٹی تھی وہ پہلے دن سے ان دونوں چیزوں کے خلاف تھی. وہ اس کے خلاف کہیں یا وہ تھوڑے سے ریلیکٹنٹ تھے, وہ ہیزیٹیٹ کر رہے تھے. آئی ڈونٹ نو ان کے کیا پرابلم تھے, ان کے پرابلمز ہوں گے, ان کی مجبوریاں تھوڑی بہت ہم بھی سمجھ سکتے ہیں. لیکن PDM از ویری مچ انٹیکٹ, اپنی جگہ پہ ہے. اور میرے خیال میں کہ سر اگلی لائن آف ایکشن کیا ہے PDM کی؟ PDM نے آنے والے دنوں میں کیا کرنا ہے؟ کیا حکمت عملی ہے؟ کوئی احتجاج کی طرف جائیں گے؟ کیا کریں گے؟ ڈاکٹر صاحب وہی کرنا ہے جو کام ہم نے شروع کیا تھا. وہ جہاں پہ سلسلہ ٹوٹا ہے, جہاں پہ رکا ہوا ہے, وہیں سے شروع کریں گے. جو ساتھی بیچ میں چھوڑ کے چلے گئے, تو یہ تو ایک نظام ہے, کوئی آتا ہے کوئی جاتا ہے, لیکن سلسلہ چلتا ہے. لیکن پیپلز پارٹی کے جانے سے کمزور تو برل ہو گئی PDM, یہ تو ماننے والی بات ہے. میں نے تو آپ کو پہلے کہہ دیا کہ فرق ضرور پڑتا ہے, لیکن یہ نہیں کہہ سکتے کہ ٹوٹ گئی ہے یا ختم ہو گئی ہے یا ڈسمنٹل ہو گئی ہے. خدا نہ خواستہ ایسی کوئی, لیکن فی الحال کوئی ایسا مطلب پلان نہیں ہے جو آپ بتا سکیں کہ آنے والے دنوں میں کیا کر رہے ہیں؟ کوئی میٹنگ ہوگی, اجلاس ہوگا, پھر شاید کوئی فیصلہ کیا جائے گا؟ یہ بالکل ہوگا. PDM کا سربراہی اجلاس بھی ہوگا. اس میں یا بہت بڑی بڑی اس میں جماعتیں موجود ہیں. ڈاکٹر عبدالمالک صاحب بیٹھے ہیں, اختر مینگل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. آپ دیکھ لیں اس میں پروفیسر ساجد میر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, اور مسلم لیگ نون ہے, جمعیت علماء اسلام ہے, بہت ساری جماعتیں ہیں اپنی جو ٹھیک ٹھاک. اور اکیلی یہ دو بڑی جماعتیں جو ہیں, اس کا موجود ہونا جمعیت علماء اسلام اور مسلم لیگ نون کا, جو بینک بھی رکھتے ہیں, سویٹ پاور بھی رکھتے ہیں, پبلک کو موبلائز بھی کر سکتے ہیں. اور پھر اس میں مریم بی بی کا جو وائٹل رول رہا ہے وہ بھی اپنی جگہ پہ انٹیکٹ ہے. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے, ہم قوم کو مایوس نہیں کریں گے. PDM پاکستان کی جمہوریت پسند قوتوں
اور پاکستان کے جمہوریت پسند عوام کی ایک نمائندہ جناب جو ایک پلیٹ فارم ہے اور جو ان سے امیدیں وابستہ کیے دیتے ہیں، انشاءاللہ اس قوم کو اور ان لوگوں کو ہم مایوس نہیں کریں گے۔ اچھا سر، ایک چیز آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ شہباز شریف صاحب کی رہائی کے بعد حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ جو مریم نواز کی قیادت میں کام کر رہی ہے نون لیگ، وہ اب شاید ڈارمنٹ ہو جائے گی اور شہباز شریف صاحب فرنٹ فٹ پہ آ جائیں گے، تو ایسا کوئی آپ لوگوں کے درمیان فارمولا طے ہو رہا ہے اس طرح کا؟ یہ ڈاکٹر صاحب تین باتوں سے اب میرے خیال میں قوم تو بڑی آگے نکل چکی ہے، اب آپ بھی نکل آئے، یہ بڑی چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں۔ شہباز شریف، مریم نواز، نواز شریف، حمزہ شہباز سب ایک پیج پر ہیں۔ دیکھیے اختلاف رائے سیاسی جماعتوں میں، سیاسی گھرانوں میں بھی ہوتا ہے، لیکن جب بات ایکشن کا آتا ہے اور فیصلے کی گھڑی آتی ہے، وہاں پہ آپ کو سب، اب آپ بتائیں نا، یہ کہانی عمران خان 2014-15 سے یہ الاپ رہے ہیں جی کہ نواز شریف کا الگ جڑا ہے، شہباز شریف کا الگ جڑا ہے، تو دیکھا آپ نے کچھ ہوا ایسا؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ شہباز شریف صاحب نے خود کہا کہ مجھے 9 بار اور حامد میر صاحب نے اس کی تصدیق نہیں کی تھی کہ 9 بار مجھے وزیر اعظم بننے کی پیشکش ہوئی ہے اور میں 10ویں بار بھی اس کو ریجیکٹ کر دوں گا، 12ویں بار بھی اس کو ریجیکٹ کر دوں گا۔ میرا بھائی جو کہے گا میں اسی کو، نواز شریف ہمارا لیڈر بھی ہے، ہمارا رہبر بھی ہے، ہمارا قائد بھی ہے۔ وقتی طور پر کچھ قوتوں نے ان کو نااہل کر دیا، ان کو ہم سے دور کر دیا، ان کو پولیٹیکل پروسیس سے آؤٹ کر دیا گیا، بٹ ہی ول بی بیک ویری سون انشاءاللہ۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ اختیار ولی صاحب آپ کی قیمتی وقت کا۔ ناظرین، ہمارے ساتھ پی ایم ایل این کے سینئر رہنما اختیار ولی صاحب موجود تھے، جنہوں نے بتایا کہ کس طرح پی ڈی ایم آنے والے دنوں میں پھر سے گورنمنٹ کے خلاف اپنی جو تحریک ہے اس کو منظم کرے گی، اور جو شہباز شریف اور مریم نواز کے درمیان اختلافات کی جو باتیں تھیں اس کی انہوں نے سختی سے تردید کی۔ یہاں ایک شارٹ سا بریک لیں گے، بریک کے بعد پروگرام کے اگلے حصے کی طرف بڑھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ملک میں کرونا وائرس کی صورتحال میں تشویشناک اضافہ ہو رہا ہے۔ این سی او سی میں آج پھر سے اس پہ بڑی تفصیلی بات ہوئی، لاک ڈاؤن کے فارمولے پہ بھی بات کی گئی، اور ملک میں جو آکسیجن کی کمی، ہاسپٹلز میں آکسیجن کی کمی کے حوالے سے ایک خدشہ پایا جاتا ہے کہ خدا نخواستہ مریضوں کی تعداد بڑھ جائے گی اور آکسیجن اویلیبل نہیں ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ دیگر ایشوز ہیں۔ شہباز شریف صاحب کی رہائی کے بعد پی ڈی ایم کے حوصلے بلند ہو رہے ہیں، کیا وہ گورنمنٹ کے لیے کوئی مشکلات کھڑی کر سکتے ہیں؟ ان دونوں چیزوں پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سی ایم پنجاب کے ترجمان ندیم قریشی صاحب۔ سر، آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ سب سے پہلے کووڈ کے حوالے سے ہی جاننا چاہوں گا کہ چیلنج بڑا ہے اور پوری دنیا ظاہر متاثرہ، ہمارے ہاں بھی ہیلتھ انفراسٹرکچر کو اتنا مثالی نہیں ہے، تو اوورآل گورنمنٹ کیا کر رہی ہے، کیا دیکھ رہے ہیں، کس طرح اس فیز کو ہم خیریت سے اور آسانی سے کیسے اس سے آگے نکل پائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، جہاں تک گورنمنٹ کی بات ہے تو گورنمنٹ کی کرونا ایس او پیز کے حوالے سے، کرونا کے حوالے سے، ہیلتھ فیسلٹیز کے حوالے سے اور دیگر تمام جتنے ہیلتھ انڈیکیٹرز ہیں ان کے حوالے سے زیرو ٹالرنس پالیسی ہے۔ ہم کسی بھی صورت نہ ہی کسی شخص کو بغیر علاج کے چھوڑ سکتے ہیں، اور ہم نے کوشش کی ہے کہ جو ایگزسٹنگ ہمارا ہیلتھ سسٹم ہے، آپ نے دیکھا جب کووڈ کا فرسٹ فیز آیا پاکستان طریقے سے آپ کی گورنمنٹ کو آلموسٹ 1 سال ہوا تھا، ہمارے پاس جو وینٹیلیٹرز تھے، ہمارے پاس جو ہیلتھ سسٹم تھا، اس کی کوئی حالت ایسی شاندار نہیں تھی جس کے حوالے سے ہم کو بہت پر امید ہوتے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی بڑی بلیسنگ کی، پرائم منسٹر عمران خان نے ڈفرینٹ اسٹریٹجیز کو اپنایا، جس میں ایک اسمارٹ لاک ڈاؤن کی گئی پالیسی تھی، ایک اسٹرکٹ لاک ڈاؤن کیا گیا، ہمارے ڈاکٹرز نے، پیرامیڈکس نے، نرسز نے بڑا شاندار رول پلے کیا، اور اللہ نے ہمیں ان دونوں اسپیکٹ میں بڑی بڑی مہربانی کی۔ میں سمجھتا ہوں اب من حیث قوم کی ہر فرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ گورنمنٹ کے ساتھ تعاون کرے۔ یہ اس وبا کا مقابلہ صرف قانون نافذ کر کے نہیں کیا جا سکتا۔ جب تک ہم من حیث قوم سب لوگ وہ ایس او پیز جن پر عمل درآمد کرنا کوئی اتنا مشکل نہیں ہے، ہینڈ سینیٹائز کرنا، فیس ماسک یوز کرنا یا دیگر چیزیں جس سے سوشل ڈسٹینس مینٹین کر سکے، وہ اتنا کوئی مشکل سلسلہ نہیں ہے۔ جہاں تک گورنمنٹ کی بات ہے، آپ نے جو فرمایا، ہمارے پاس ابھی وینٹیلیٹر بھی ایم ایف آزاد میں موجود ہیں۔ ہم نے وینٹیلیٹر کی کیپیسٹی کو بڑھایا پچھلے 1 سال میں، ہم نے اپنے تمام جو کورونا وارڈز ہیں ان کو اپ گریڈ کیا، اور میں آپ کے پروگرام کے توسط سے سلوٹ پیش کرتا ہوں اپنے ڈاکٹرز کو، پیرامیڈکس کو، نرسز کو، اور ان تمام ہیلتھ ریلیٹڈ لوگوں کو جو فرنٹ فوٹ پر اس کو فیس کر رہے ہیں۔
ऑक्सीजन के हवाले से भी मैं पंजाब चौक पे आपको कॉल कर दूंगा, जितने हमारे पास जितने वार्ड है हमारे कोरोना पेशेंट्स के लिए वहाँ ऑक्सीजन की अवेलेबल है। और सबसे अहम बात, जो वैक्सीनेशन का प्रोसेस हमने शुरू किया, उससे पहले सीनियर सिटीजन थे, फिर 60 साल के ऊपर से लोगों को रजिस्टर करके वैक्सीनेट किया गया। अभी 50+ के लोगों को वैक्सीनेट किया जा रहा है, और जो शख्स रजिस्टर करवा रहा है अपने आप को, उसको विद इन सेकेंड रिस्पॉन्स भी मिल रहा है, और उसको जो उसका मुतल्ले का वैक्सीनेशन सेंटर है उसका भी एड्रेस मिल रहा है। तो गवर्नमेंट वैक्सीनेशन के जरिए कोशिश कर रही है कि इसको। अच्छा कृषि साहब, ये बताइएगा सर कि जो शहबाज शरीफ साहब के हवाले से बात कर लेते हैं, उनकी राय के बाद जो पीडीएम में कुछ जान पड़ रही है, फजल रहमान साहब ने फिर से इजलास तलब कर लिया, क्या गवर्नमेंट इसको कैसे देखती है? देखिए, मैं समझता हूँ गवर्नमेंट को क्या इस वक्त अव्वली टारगेट पाकिस्तान के लोगों की बेहतरी है। मतलब सीबी से उनकी हालत में तब्दीली आवाम के लिए किसी स्ट्रेटेजी से मुताबिक नहीं था, क्योंकि यहाँ ये तमाम वो लोग हैं जो पिछले 30 से 35 साल मुख्तलिफ सूरतों में इक़्तिदार में रहे। और मौलाना फजल रहमान को तो ये उनका ये फर्स्ट टाइम का रिकॉर्ड ब्रेक हुआ है। ये पहली गवर्नमेंट है जिसका वो पार्ट नहीं है, वरना वो 88 से लेकर आज तक, वो जनरल मुशर्रफ की गवर्नमेंट हो, बेनजीर भुट्टो की गवर्नमेंट हो, मियां नवाज शरीफ की गवर्नमेंट हो, हर गवर्नमेंट का हिस्सा रहे फजल रहमान। अब चूंकि इक़्तिदार से दूरी, इक़्तिदार के बगैर रहना, ये इक़्तिदार बात हमारे मुल्क के सियासतदानों के लिए ऐसी है जैसे मछली फिश बगैर पानी के नहीं रह सकती। तो मैं समझता हूँ गवर्नमेंट की अपनी स्टैंडिंग है। अल्हम्दुलिल्लाह हमें 100% उम्मीद है, जिस तरह से मुआशी इंडिकेटर्स बेहतर हो रहे हैं, पाकिस्तान में फॉरेन रेमिटेंस बढ़ी है, पाकिस्तान के बड़े मुबादला में इजाफा हुआ है, पाकिस्तान की इंपोर्ट पाकिस्तान में कम हुई है, पाकिस्तान का करंट अकाउंट डेफिसिट कम हुआ है। इसी तरह से आम आदमी तक चीजें बेहतर होंगी, और इंशाल्लाह अपोजिशन जिस तरह से उन्होंने पहले अटेम्प्ट किए हैं, इनसे हम बताओ कैसी जमात इंशाल्लाह 2023 के इंतखाब में मुकाबला करेंगे। बहुत शुक्रिया नदीम कुरैशी साहब आपके कीमती वक्त का। नाज़रीन, हमने कोरोना वायरस की सूरत-ए-हाल पे नदीम कुरैशी साहब का इनपुट लिया, और इसी तरह हमने पीडीएम के हवाले से जानने की कोशिश की। कुरैशी साहब पर उम्मीद है कि पीडीएम गवर्नमेंट के ऊपर कोई असरअंदाज नहीं हो सकती, कोई मिसाइल पैदा नहीं कर सकती। नाज़रीन, एक शॉर्ट सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद प्रोग्राम के आखिरी हिस्से की तरफ बढ़ेंगे, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में मेरे पास बड़ी इंपॉर्टेंट एक स्टोरी है। इस वक्त पाकिस्तान में और दुनिया भर में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के हवाले से बात की जाती है कि जो हमारी हज़ार राय है उसकी आज़ादी होनी चाहिए। तो पाकिस्तान में क्योंकि जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं उस पर अनफॉर्चुनेटली ऐसी बेशुमार फेक और एंटी स्टेट चीज़ों को प्रमोट किया जाता है जिनकी कोई बुनियाद नहीं होती, जो फैक्ट से बहुत दूर होती हैं। उस हवाले से जो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 19 है वो प्रॉपरली एक्सप्लेन करता है कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन किस हद तक होनी चाहिए और किन किन अवामल पे आप बात कर सकते हैं और किन किन चीज़ों पे बात नहीं की जा सकती। उसमें जो रिस्ट्रिक्शंस हमारे लॉ की तरफ से इम्पोज की गई हैं उसमें जो इस्लाम के हवाले से कोई मुतनाज़ बात नहीं की जा सकती किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे। अगर वो की जाएगी तो यकीनी तौर पे कानून उसमें अपनी हरकत में आएगा। इसी तरीके से मुल्क की सिक्योरिटी पे, मुल्क के डिफेंस पे कोई ऐसी मुतनाज़ झूठी खबर देना जुर्म है जिससे मुल्क में खुदा न ख्वास्ता कोई हालात ख़राब हों, इंतशार हो, कोई मसाइल पैदा हों। इस हवाले से डॉक्टर रॉबर्ट मेनॉर्ड ने एक जो डेफिनेशन बयान की या सोशल मीडिया की यूज़ के हवाले से उन्होंने कहा कि फ्रीडम कम्स विद रिस्पॉन्सिबिलिटी। हमारे यहाँ क्योंकि अनफॉर्चुनेटली कोई बाउंड्रीज़ नहीं है, कोई लिमिट्स नहीं है और सोशल मीडिया सारिफिन बेबुनियाद प्रोपेगेंडा, बेबुनियाद पोस्ट क्रिएट करके उसको वायरल करते हैं और उससे पूरी कौम को, यूथ को कंफ्यूज करते हैं। तो पाकिस्तान में इस हवाले से जो रूल है सोशल मीडिया 2020 तो उसके ऊपर अब इम्प्लीमेंटेशन हो रही है। उस पर कुछ गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव लिया है जो कि बड़ा ज़रूरी है ताकि जो मिस परसेप्शन है, जो फेक न्यूज़ है उसका ख़ात्मा किया जा सके और जो सोशल मीडिया पे जो ज़ाहिर है जो ट्रू न्यूज़ होंगी, जो ट्रू स्टोरीज़ होंगी उनको वेलकम किया जाएगा। तो ये एक मेरे पास थी स्टोरी जिसके हवाले से मैंने ये सोचा कि आपके साथ शेयर करूं और बीइंग अ सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान आपकी, हमारी सबकी ज़िम्मेदारी है कि हम सोशल मीडिया का पॉजिटिव यूज़ करें। फेक और मिस परसेप्शन और मिस जो इन्फॉर्मेशन है उससे बचें और जो जब तक कि किसी चीज़ की हमारे पास तस्दीक ना हो उसको आगे शेयर ना करें, क्योंकि ये
ایک پراپر لا اب پاکستان میں ہے اور جو اس کی خلاف ورزی کرے گا اس کے خلاف یقینی طور پہ کارروائی ہوگی. اپنے میزبان ڈاکٹر عرفان کو اجازت دیں. آپ سے اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.